खुदा मैं अपने लोगों में आया है, खुदा अपने लोगों में आया है। पापों का तेरा छुटाया है, पापों का तेरा छुटाया है, आया है,
आप को याद करें, सबसे अपनी आंखों को बंद करें और दुआ करना शुरू करें। अपने हाथों को आसमान की तरफ बुलंद करेंगे। हम दुआ करेंगे आपके कलाम के लिए, ताकि आप जो भी कलाम पढ़ा जाए कलाम पर जिसमें बस बरकत प्राप्त करें। इस कलाम के मतलब संसार में बदलने के जो बना भला के काबिल बने। हम दुआ के साथ करेंगे, खुदा के नाम को इज़्ज़त देंगे। प्रेज़ हालेलुया। आइए हम सब अपने आंखों को बंद करें। हमने खुदा की प्रशंसा की है, उसके नाम को जलाल दिया। तो वादे के मुताबिक आपसे खुदा के कलाम में मुकद्दस में लिखा है कि मेरी इबादत करना मैं तेरी रोटी और पानी बर्बाद करूंगा। और इस बात के लिए कि खुदावंद फरमाता है कि हम खुदा का रास्ता बासों से करें। जरूर है कि हम खुदावंद की इबादत करें। तो अब वक्त है कि हम अपने आपको खुदावंद के सदा मुकद्दस पाक कलाम को सुनने के लिए उसकी हज़ूरी में काबिल आए। तो हम मिलकर भाई हालत की ओर जाएंगे और खुदावंद से कलाम की बरकत को मांगेंगे ताकि खुदावंद अपना कलाम को नासिर फरमाकर हमें बरकत बख्शे। आसमानी रोटी मैंने खिला दे, आसमानी रोटी मैंने खिला दे।
बंद करेंगे, हम दुआ करना शुरू करेंगे। आज के कलाम के लिए, आज के कलाम को बरकत को मांगेंगे। सब जिनकी अपनी आंखों को बंद करें, हम दुआ करेंगे इसके साथ मिलकर। सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और दुआ करेंगे। हम भाई जमीन के साथ मिलकर दुआ करेंगे। आज के कलाम के मुझे से तब्दील कोई 60 गुना, कोई 20 गुना, कोई 100 गुना फल लेकर है। मेरा खुदा मेरा शुक्र करके तेरी तारीफ करके तेरे खादम के लिए दुआ करते, जो तेरे खादम ने जो तुझे पूर्ण इख्तिलाफ दे रहा है। मेरे खुदा तेरी मर्जी के मुताबिक हो, एक अल्फाज तेरी मर्जी के मुताबिक हो। मेरे खुदा माफ खुदा आज के कलाम के वसीला से कर खुदा जिंदगियां तब्दील हो। आज के कलाम के वसीला से बरकत मिले। आज के कलाम के वसीला से मेरे खुदा तंदुरुस्ती करीब है। खुदा तेरा शुक्र करते, तेरी करीब करते, तेरी मस्जिद करते और तेरे के झुक जाते। मेरे खुदा जितने लोग आज के जो आने वाले हैं मेरे खुदा उनको मेरे खुदा अपने नाम से क्या किया। मेरे खुदा तेरा शुक्र अदा करते, तेरी करीब करते, मेरे खुदा तेरा शुक्र करते और तेरी तारीफ करते। मेरे खुदा आज के गुलाम के वसीला से मेरे खुदा हर बीमारी जाती है, हर परेशानी जाती है। आज के गुलाम के वसीला से मेरे खुदा खुशहाली आए। मेरे खुदा तेरा शुक्र करते, इस आलम की एशिया के लिए दुआ करते। मेरे खुदा को शरीफ को बड़ी बरकत दे। टीम के लिए दुआ करते, टीम के गला को शुक्र को मसा कर सातों बातों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। मेरे खुदा तेरा शुक्र हो, तेरी शरीर को जो कुछ मांगे और पाया मसीह के नाम से सबको खुदावंद आप सबको बरकत दे और हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। खुदा की दी हजारों नेमतों बरकतों के लिए और खास तौर पर आज की इस मुकद्दस सुबह के लिए खुदा ने बड़ा पुरफज़ल मौका मेरी और आपकी जिंदगी में बख्शा है। इस बात के लिए जोरदार तालियां। मेरे साथ वाले हिफ्सों के नाम पर मुसलसल का उसका छठा बाब और उसकी दास की आम कलाम में खुदा में से तिलावत करेंगे। और आज देखेंगे कि खुदा का कलाम जो है वो मुझे और आपको किस तरह पावर बख्शता है, किस तरह कुव्वत देता है। लेकिन कई बार हम जब गौर करते हैं अपनी जिंदगियों के अंदर तो हम अंदाजा लगा सकते हैं कि हम उस दौर से खुदा के साथ वफादार नहीं हैं। कलाम हमें ये सिखाता है कि जान देने तक भी वफादार है तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। हालेलुया। जान देने तक भी वफादार है तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। हम जब हालात और वाकयात पर गौर करते हैं तो ये हालात वाकयात जो इस इन अयाम के अंदर गुजर रहे हैं ये बहुत ज्यादा हमारी कौम के लिए, खुदा के लोगों के लिए एक बड़ी फिक्रा लंबी की बात है और इसके ऊपर बड़ी सोच विचार करने की बात है। लेकिन जब हम चारों तरफ अपना ज़हन जुड़ाते हैं तो फिर हमें खुदा के कलाम की तरफ मुड़ना पड़ता है। कलाम में ये सिखाता है कि आखिरी दिनों में ऐसा होगा। आमीन। आखिरी दिनों में क्या होगा? ऐसा होगा कि मेरे नाम से तुम्हें इबादत खानों से क्या किया जाएगा? खारिज किया जाएगा, तुम पर लान किया जाएगा। मेरे अजीजों, लेकिन जब हम कलाम को अपनी जिंदगी के अंदर लेते हैं तो कलाम हमें खुशी और शादमानी देता है। हालेलुया, हालेलुया। क्योंकि यीशु मसीह ने भी क्या कहा?
दुनिया में मुसीबत उठाते हो, खातिर जमा रखो, मैं दुनिया पर गालिब आया। हमारे खुदा यीशु मसीह ने जो दुख सहे है उससे ज्यादा हम नहीं सह सकते कि उन्होंने हमारे लिए अपनी जान तक देने से देर नहीं किया, बल्कि कलाम खुदा हमें ये सिखाता है कि वो हमारे लिए बलिदान हुआ, उसके जिस्म पर कोड़े लगे, वो सलीब पर चढ़ गया, सर पर कांटों का ताज रखा गया, हाथों पांव पर कील लगे, पसली में नेज़ा लगा, वो हमारे लिए बलिदान हो गया, मर गया, दफन हुआ और तीसरे दिन तो मेरे अजीजों, जो हमारा रास्तबाज है, हमें बचाने वाला है, अगर उसने दुख सहे है तो जरूर है कि हमें भी इनमें से होकर गुजरने की जरूरत। यही हमारे ईमान की मजबूती का जो है इसमें से ही पता चलता है कि हम कितने ईमान के अंदर मजबूत हैं। लेकिन आज हम क्यों पीछे रह जाते हैं? इसलिए कि जो हम सुनते हैं उसको सुनने की आदत रखते हैं, उस पर अमल नहीं करते। कितने थे जो पिछले इतवार चर्च के अंदर, खुदा उनका शुक्र, सबके लिए जोरदार था। पिछले इतवार कैसे कौन सा कोई हवाला या उसका लूका आए दास है, जोरदार करके जो आज पहले बताएगा ये उसका है, क्योंकि खाली अल्फाज याद करना नहीं, उसके हवाला और उसकी आय जो है उसके ज़हन के अंदर रखने सबसे बड़ी बात। आपने गिफ्ट से बात जोरदार जब हम अपने खुदा की तरफ अपना ध्यान लगाते हैं, जब इस कलाम को हम अपने दिल के अंदर जगह देते हैं, तो फिर हम क्या हो जाते हैं? बायस से बरकत हो जाते हैं। हालेलुया। ये मैंने इस बार इसीलिए पहले नहीं दिखाया था कि सब लोगों से तैयार ना रखे, बल्कि मैंने इसलिए एकदम से कहा कि इसमें से पता चले कि कौन है जो अपने अंदर कलाम को समाता है। हालेलुया। जब इस कलाम को हम सुनते हैं तो इसको महज सुनने वाले ना बने। और उस रसूल कहता है कि ये उस शख्स की मांग है जो आईने में अपनी गुजरती सूरत को देखता है और थोड़ी देर के बाद भूल जाता है कि मैं किस तरह, और फिर देखने की आरज़ू करता है। वो जो कलाम को सिर्फ सुनने की आदत रखते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ वो आईने की तरह इस कलाम को बार बार देखने की कोशिश करते हैं। लेकिन वक्त आने वाला है जब ये कलाम उठाया जाएगा, लेकिन जो कुछ हमारे दिलों के अंदर है वही आखिर तक हमारे साथ होगा। हालेलुया, हालेलुया। ये तो खुदा का शुक्र है कि पाकिस्तान के अंदर हमें बेशक परेशानियां भी हैं, लेकिन बहुत सारी आजादी भी है कि वहां पर हम देखते हैं जब सानिया फैसलाबाद के अंदर बाइबल मुकद्दस को चलाया गया, उनके पास पढ़ने के लिए कोई किताबें न रही जो खुदा के आत्मा स्पोर्ट की, और वहां पर बहुत सारी बाइबल मुकद्दस जो है वो मुहैया की गई। हालेलुया। अगर ऐसा समाज ना बनता तो फिर वही कुछ होना था जो हमारे दिल के अंदर होता। आमीन। लेकिन हमें इस वक्त के लिए तैयार होने की जरूरत है। वो वक्त आने वाला है जब कलाम क्या होगा? उठा लिया जाएगा, लेकिन काम क्या आएगा? जो हमारे अंदर है। इसलिए सिर्फ हमें महज सुनने वाले नहीं, बल्कि इस कलाम को सुनकर इस पर अमल करने वाले बनना है। आमीन। बहुत सारे मुल्क ऐसे हैं जहां पर आप बाइबल मुकद्दस को ऐसे हाथ में पकड़ कर चल नहीं सकते। बहुत सारे मुल्क ऐसे हैं जहां पर ये बाइबल मुकद्दस शरेआम आप किसी को गिफ्ट नहीं कर सकते, बल्कि जो पढ़ते हैं वो भी लुक छुप कर पढ़ते हैं, और जो इस पर ईमान रखते हैं वो भी अपने खुदा के उस साया के नीचे रहकर ईमान रखते हैं कि कोई पता नहीं कब हमें इस दुनिया में से उठा लिया जाए। लेकिन मेरे अजीजों, हम मुबारक है जो खुदा ने हमें मुल्क दिया कि हम इस कलाम को अपने सीने से लगाकर गली गली कुछ में फिरते हैं, किसी के अंदर जरूरत नहीं कि खुदा के कलाम का मुकाबला करें। हालेलुया।
یہ ہمارے لیے خوشی اور شادمانی کی بات ہے، اسی لیے ہم اس سہولت کے لیے دن رات دعائیں کرتے ہیں۔ میرے لیے ساتھ نکالیں حصوں کے نام، پولس رسول کا خط، اس کا 6واں باب اور اس کی 10 سے 12 3 آیات ہم کلام خدا میں سے تلاوت کریں گے، اور ہم اشمین سے گزارش ہے وہ کھڑے ہو کر ان 3 آیات کو تلاوت کریں۔ 10 11 اور 12 3 آیات ہیں۔ لکھا ہے، غرض خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بن، خدا کے ساتھ ہتھیار باندھ لو تاکہ تم ابلیس کے منصوبوں کے مقابلہ میں قائم رہ سکو، کیونکہ ہمیں خون اور گوشت سے کچھ بھی نہیں کرنا ہے، بلکہ حکومت والوں اور اختیار والوں اور اس دنیا کے تاریکی کے حاکموں اور شرارت کی ان روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں ہیں۔ خدا کے معاملہ میں کھڑے ہو جانے کا خدا کی خاص کرتے ہیں۔ آمین آمین۔ ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ خدا کا کلام جو ہے یہ ہمارا مضبوط ہتھیار ہے۔ آمین۔ غرض خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں کیا کرو؟ مضبوط بنو۔ اور خدا کی قدرت کیا ہے؟ بیان سے باہر ہے۔ ہتھیار بنتے ہیں، ان کی ایک لمٹ ہے، وہ اس سے زیادہ استعمال نہیں ہو سکتے، لیکن خدا کی قدرت جو ہے وہ بیان سے باہر ہے۔ ہاللیلویا۔ اور کلام میں سکھاتا ہے غرض خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو، خدا کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ تم ابلیس کے منصوبوں کے مقابلہ میں قائم رہ سکو۔ آمین۔ ابلیس جو ہے اس کے پاس کیا ہے؟ منصوبہ نہیں ہے۔ کیا ہے؟ ابلیس کے پاس کیا ہے؟ منصوبہ ہے، منصوبے ہیں۔ میں نہیں کہہ رہا، کلام ہمیں سکھا رہا ہے کہ ابلیس یہ منصوبوں کے مقابلہ میں قائم رہ سکو۔ اور قائم کیسے رہوگے؟ جب تم اس کلام کو، اس کلام کے ان ہتھیاروں کو جو روح کی تلوار ہے تم اپنے اندر لوگے، جب یہ کلام تمہارے اندر ہوگا تو پھر تم کیا کرو گے؟ ابلیس کے منصوبوں کے مقابلہ میں قائم رہ سکو گے، کیونکہ بائبل مقدس ہمیں بیان کرتی ہے، یعقوب کی آمد اس کے پانچویں باب کے اندر وہاں پر بڑی خوبصورتی کے اندر لکھا گیا ہے کہ ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا، اور خداوند کے نزدیک آؤ تو وہ تمہارے نزدیک آئے گا۔ ہمیں کیا کرنا ہے؟ شریر کے منصوبوں پر غالب آنا ہے، شرارت کی ان فوجوں پر غالب آنا ہے، اور وہ غالب کب پائیں گے؟ جب ہم خدا کے کلام کو اپنی زندگی کے اندر لیں گے، جب یہ کلام میری اور آپ کی زندگی کے اندر ہوگا، جب ہم روحانی طور پر بیدار ہوں گے، جب ہم روحانی طور پر ترقی کریں گے، جب ہم روح کے لیے بھوکے اور پیاسے ہوں گے، جب خدا کا روح میرے اور آپ کے اندر ہوگا، پھر ہم کمزور نہیں رہیں گے، بلکہ دنیا کی ساری قوموں سے زیادہ طاقتور ہوں گے۔ ہاللیلویا۔ کیونکہ کلام فرماتا ہے کسی کو رتوں کا، کسی کو گھوڑوں کا بھروسہ، پر ہم تو خداوند اپنے خدائی کا نام لیں گے۔ آمین۔ کیونکہ رت ٹوٹ سکتے ہیں، گھوڑے مر سکتے ہیں، گر سکتے ہیں، لیکن خدا کا کلام ہے جو ازل سے ابد تک قائم ہے۔ ہاللیلویا۔ ہمیں اس کلام کے کیا کرنا ہے؟ تابع ہونا ہے، فرمانبردار ہونا ہے۔ اور آگے کیا لکھا ہے؟ اس واسطے تم خدا کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ بڑے دن میں مقابلہ کر سکو اور سب کاموں کو انجام دے کر قائم رہ سکو۔ بس سچائی سے اپنی کمر کس کر اور راسواسی کا وقت لگا کر اور پاؤں میں صلح کی خوشخبری کی تیاری کے جوتے پہن کر اور ان سب کے ساتھ ایمان کی سپر لگا کر قائم رہو، جس سے تم شریر کے سب جڑتے ہوئے دینوں کو بچا سکو۔ اب اس کے اندر جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں اپنے اندر سچائی نظر نہیں آ رہی۔ اگر ہم کہتے ہیں کہ ہم خدا کو ماننے والے ہیں تو ہمارے اندر سچائی نہیں ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم ایک دوسرے کے لیے اپنے اندر بغض رکھتے ہیں، ایک دوسرے کے لیے ہم برے خیال رکھتے ہیں، ایک دوسرے کی بہتری نہیں چاہتے،
اگر کوئی بہن یا بھائی جو ہے خدا سے برکت دیتا بڑھاتا ہے تو ہم اس سے کیا ہوتے ہیں؟ جیلس ہو جاتے ہیں، ہم کچھ نہیں ہوتے. لیکن اگر ہم دوسرے کے لیے برکت کا وسیلہ بنیں گے تو ایک وقت آئے گا کہ خدا ہمیں باعث سے برکت بنائے گا. اور یہ کب ہوگا؟ جب خدا کے ہتھیار ہم لے لیں گے، جب ہم شریر کے مقابلوں کے لیے کھڑے ہو جائیں گے. اب کلام ہمیں یہ سکھا رہا ہے، اگر ہم اس کی 12ویں آیت کو پڑھیں تو لکھا ہے کیونکہ ہمیں خون اور خون سے کشتی نہیں کرنا بلکہ حکومت والوں اور اختیار والوں اور اس دنیا کی تاریکی کے حاکموں اور شرارت کی ان روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں. میرے عزیزو، ہمیں قائم ہونے کی ضرورت ہے. ہمیں خون اور گوشت سے کشتی نہیں لڑنی بلکہ ہمیں کیا کرنا ہے؟ روحانی شیطانی جو فوجیں ہیں ان کا مقابلہ کرنا ہے. جو ان کے اندر شیطانی برہن ہے ہمیں ان پر غالب آنا ہے. ہمیں اپنے خدا کے نام کو جلال دینا ہے، کیونکہ ابلیس جو ہے وہ دھاڑے مارے کرتا ہے کب کس کو مار گئے. لیکن خدا کا کلام ہمیں یہ قوت بخشتا ہے کہ ہم اس کے سب منصوبوں پر غالب آ سکیں. آج ہم دیکھتے ہیں خاندانوں کے اندر جو ہے لڑائیاں ہیں، جھگڑے ہیں، فساد ہیں، طرح طرح کی ایسی کئی چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں. ہر خاندان کے اندر ہے. میں کسی ایک خاندان کی بات نہیں کر رہا، ٹوٹلی ہم کسی بھی خاندان کے اندر چلے جائیں کہیں نہ کہیں ہمیں کچھ نہ کچھ نظر آتا ہے. تو کیا اگر ہم ایسا چلتے ہیں تو یہ چال چلن مسیح کی تعلیم کے مطابق؟ کلام کہتا ہے اگر تمہیں کسی میں برائی نظر آتی ہے تو اس کے لیے کیا کرو؟ دعا کرنا شروع کر دو. ہاللیلویا. عیب ترائی نہ کرو تاکہ تمہاری بھی عیب ترائی نہ کی جائے. اور جس پیمانہ سے تم ناپتے اسی سے تمہارے لیے ناپا جائے. لیکن ہم کیا کر رہے ہیں؟ جس طرح ہم نے دوسرے کے قصورواروں کو معاف کیا تو بھی ہمارے قصور میں کہتے ہیں کرتے ہیں. ایسے ہی جس طرح ہم نے اپنے قصورواروں کو معاف کیا تو بھی ہمارے قصور میں معاف کر. کتنے ہیں جنہوں نے ایک دوسرے کو معاف کیا؟ تو پھر اسی طرح ہمیں معافی ملے. ہمیں کیا کرنا ہے؟ ایک دوسرے کو معاف کرنا. ہم اپنی زبان سے مجرم ٹھہرے ہیں. کلام ہمیں یہ سکھا رہا ہے کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. میرے عزیزو، کلام ہمیں یہ سکھا رہا ہے کہ جس پیمانہ سے تم ناپتے ہو اسی سے تمہارے لیے ناپا جائے گا. اور ہم کہتے ہیں کہ ہم نے دوسرے کی قصور کو معاف کیا تو ہمارے قصور. ہم اس کی عوض مانگ رہے ہیں. جو کچھ ہم کر رہے ہیں اس کا بدلہ مانگ رہے ہیں نا. جو اگر ہم نے کیا ہے معاف تو پھر ضرور ہے کہ ہم اس کا اجر پائیں گے. لیکن اگر نہیں کیا تو امید نہ رکھیں کہ خدا بے انصافی سے آپ کا انصاف کرے گا. وہ سچا اور عادل خدا ہے. وہ راست بازی کے ساتھ انصاف کرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ ہم معاف کریں تاکہ وہ بھی ہمارے گناہوں کو معاف کرے. ہاللیلویا. تو کلام ہمیں یہ سکھا رہا ہے ہمیں شرارت کی ان روحانی فوجوں کے ساتھ جو آسمانی مقاموں میں ہیں ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہونا بلکہ اپنے منجی خداوند کے ہتھیاروں کو لے کر ان کا مقابلہ کرنا ہے تاکہ شریر کے منصوبوں پر غالب آ کر ہم خداوند کے نام کو جلال دے سکیں. ہم دیکھتے ہیں یہ ہمارے لیے ایک بڑی فخر کی بات بھی ہے. یہاں پر اگر ہم دوسری قوموں میں دیکھیں تو کوئی واقعہ ہو جاتا ہے تو ملکوں کے ملک جو وہ بند کر دیے جاتے ہیں. ایسے ہی ہے. لیکن ہمارے 200 سے اوپر گھر جل گئے، 36 چرچ جل گئے، ہمارے لوگوں پر ظلم کیا گیا. لیکن آج تک ہم نے نہیں دیکھا کہ کوئی ملک بند ہوا ہو یا کسی گلی کو بند کیا گیا ہو، کیونکہ خدا کا کلام کہتا ہے بدلہ لینا میرا کام، بدلہ یہ ہے محبت کا بنا. ہاللیلویا. جیسے مسیح نے تم سے محبت کی تم بھی ایک دوسرے کو سے محبت رکھو. کلام میں سکھاتا ہے تم ایک دوسرے کے لیے دعا کرو. تم اپنے ملک کے لیے سلامتی کی دعا کرو، کیونکہ کلام میں سکھاتا ہے کہ راست باز کی دعا سے شہر سرفراز
राजी पाते हैं। हालेलुया। तो हमें क्या करना है? अगर हमारा मुल्क, हमारा शहर जो है वो बदहाली की तरफ जा रहा है, तो कमी किसके अंदर है? किसके अंदर कमी है? इसका मतलब हमारे अपने अंदर है कि रास की दुआ से शहर सरफराज सी बातें होती हैं। तो फिर हम हमारे शहर क्यों उधरे चले जा रहे हैं? इसका मतलब हम लगन के साथ दुआ नहीं करते। ऐसे हो नहीं सकता कि वादा खुदा का हो और वो अपने वादे से मुकर जाए। हम एक दूसरे के साथ कोई वादा कर ले, हम दिलो जान से पूरी कोशिश करते उस वादा को पूरा करने की, तो वो खुदा जिसने उस वादे को पूरा करने के लिए कि मैं तुम्हें अकेला अनाथ नहीं छोड़ूंगा, उसने अपना इकलौता बेटा बच्चा उसको मेरे और आपके गुनाहों के लिए कुर्बान कर दिया, तो क्या वो अपने वादे से मुकर सकता है? नहीं, हर किसी। लेकिन हमें उसके लिए क्या करना? अपने आप को तैयार करना, हमें अपने आप को खाली करना, हमें महज कलाम को सुनने वाले नहीं बल्कि इस पर अमल करने वाले बनना। हमें बादशाह का मुकाबला नहीं करना, हमें इस हुकूमतों का मुकाबला नहीं करना, हमें झुकना है तो अपने खुदा के आगे दुआ और रोजे के साथ कि खुदा तो हमारे मुल्क पर, हमारे हुक्मरानों पर तू रहम फरमा ताकि हमारा मुल्क सरफराजी पाए। हालेलुया। बादशाह किसके इख्तियार में? हम कहते हैं हमारे मुल्क का वज़ीर आज़म जो है वो अच्छा नहीं है, नून लीग आ जाए वो अच्छी है, पीपल पार्टी आ जाए वो अच्छी है, पीटीआई आ जाए वो अच्छी, सारे बंदे एक भी अपनी अपनी एक मर्जी है, लेकिन ये सब है किसकी तरफ से? इन सब का इख्तियार जो है वो खुदा के हाथ में। हालेलुया। कलाम क्या कहता है? बादशाह का दिल मेरे हाथ में है, मैं जब चाहता हूँ उसके दिल को फेर देता हूँ और उसका तख्ता जो है वो उल्ट जाता है, आगे नई पार्टी आ जाए। ऐसे ही तो फिर हम बादशाह के आगे इजाद कर रहे हैं जिसको ये नहीं पता, जिसका अपने हाथ के अंदर इख्तियार नहीं है कि वो आज सीट पर है, रातों रात को सीट से उतार दिया जाए। तो हम क्यों ना उस बादशाह के आगे झुके जो सब बादशाह का बादशाह है और वो हमारा खुदा में यीशु मसीह। हालेलुया। हालेलुया। जब मुल्क मिस्र के अंदर कराने में थे, मैंने पिछली बार भी आपको ये सुनाया, तो वहां पर उन्होंने बादशाह के आगे एहतजाज नहीं किया, बादशाह के आगे जो लोग थे उनके आगे नहीं वो झुके, बल्कि उन्होंने अपने खुदा इस्राएल के खुदा के आगे झुके एहतजाज किया और दुआ के अंदर ठहरे, तो खुदा ने उन्हें मूसा जैसा रहबर अता किया। हालेलुया। तो क्या खुदा हमारी दुआओं के बाद हमें ऐसा सरबराह नहीं दे सकता जो अपनी कौम की निगहबानी करे? कर सकता, क्योंकि खुदा का कलाम हमें सिखाता है, ये कलाम दुनिया के शुरू से लेकर दुनिया के आखिर तक हमेशा हमारे साथ है। हमें ये कलाम क्या है? जिंदगियों में असर दिखाता है। ये कलाम आज भी वही है जो हजारों साल पहले था, जिसके वसीला से हम देखते हैं 4 दिन का लाश मुर्दा जो है वो जिंदा हुआ, जिसके वसीला से बड़े बड़े मोजज़े हुए। आज भी ये कलाम वही कलाम है, लेकिन आज हमारे कलाम के अंदर नहीं बल्कि हमारे अपने अंदर है कि हम मांगते हैं, हमें मिलता नहीं क्योंकि हम शक की नीयत से मांगते हैं। और यूहन्ना के पहले आम बात के अंदर लिखा गया है कि 2 दिन खुदा की बादशाही के वारिस ना हो। जब तक हमारे दिल के अंदर शक है, जब तक हम शक की बुनियाद से दुआ करते हैं, तो उस वक्त तक उम्मीद न रखें कि आपको कुछ हासिल होगा, बल्कि उसे मिलेगा जो पूरे ईमान के साथ करे। हालेलुया। हालेलुया। कितनों का ईमान है कि खुदा हमें सरफराज करने को है, तो फिर उसी ईमान के साथ आज खुदा के आगे डट जाए, झुक जाए और खुदा जो है आपके हालात को बदलने को। हालेलुया। लेकिन ये मेरी या किसी और की दुआ से नहीं, आपके अपने ईमान से। हालेलुया।
اگر تو ایمان رکھے اور تو ایمان کے ساتھ اس پہاڑ سے کہے کہ یہاں سے سرک کر فلانی جگہ جا کر، تو کلام کہتا ہے کہ اگر تیرے اندر رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا تو وہ تیری بات کو مانے گا۔ رائی کا دانہ جو ہے اگر یہاں پر گر جائے تو اس کو ڈھونڈنا مشکل، لیکن یہ ہے کہ کلام کہتا ہے کہ اگر اتنا بھی تیرے اندر ایمان ہوگا تو اس شیطان کے درخت سے بھی کہے گا کہ یہاں سے پکڑ کر فلانی جگہ لگ جا تو وہ بھی تیرا کہنا مانے گا۔ ہاللویا۔ تو کمی کہاں پر ہے؟ ہمارے اپنے ایمان کے اوپر ہے۔ یہاں پر کیا لکھا ہے؟ میرے ساتھ نکالیں اس کی 13ویں آیت پر ہم دوبارہ غور کریں گے۔ اس واسطے تم خدا کے ساتھ ہتھیار باندھ لو تاکہ بڑے دن میں مقابلہ کر سکو، سب کاموں کو انجام دے کر قائم رہ سکو، اور سچائی سے اپنی کمر کس کر، راست بازی کا بختر لگا کر، اور پاؤں میں صلح کی خوشخبری کی تیاری کے جوتے پہن کر، اور ان سب کے ساتھ کیا لگانا ہے؟ ایمان کی صفت۔ یعنی کہ یہ سارا کچھ بھی ہم کر لیں، لیکن جب تک ہم ایمان کے اندر قائم نہیں ہیں ہم کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتے۔ سب سے پہلے ہمارا ایمان جو ہے وہ خدا پر پختہ ہونا چاہیے، اور ہم ایمان سے اپنے خدا کو دیکھیں۔ ہاللویا۔ خدا جو ہے وہ کن کا خدا ہے؟ ایماندار لوگوں کا خدا ہے۔ اگر آپ خدا کے لوگ ہیں، اگر آپ ایمان پر کھڑے ہیں تو پھر آپ کی برکت کو کوئی روک نہیں سکتا، کیونکہ یہ وعدے خدا نے کیے، کسی انسان نے نہیں کیے۔ ہاللویا۔ تو اگر خدا آپ کو کہتا ہے کہ میں کہتا ہوں کہ خوش رہو اور پھر کہتا ہوں کہ خوش رہو، تو کوئی آپ کی مرضی آپ سے چھین نہیں سکتا۔ پولس رسول کے خطوں میں بڑی خوبصورت بات خدا کا بندہ پولس رسول کہتا ہے کہ میں کہتا ہوں خوش رہو، اور پھر کیا کہتا ہوں کہ خوش رہو۔ تو کیا وہ خوشی ہمارے چہروں پر ہے؟ ہم گھر سے نکلتے ہیں اداسی کی حالت، گھر واپس آتے ہیں ہمارے چہروں میں اداسی ہوتی ہے، کیونکہ دنیا کی فکر ہے، بچوں کے کھانے پینے کی فکر ہے، پہننے کی فکر ہے، پریشانیاں ہیں۔ لیکن اگر انہی پریشانیوں کے اوپر ہم جو خدا کہتا ہے کہ میں کہتا ہوں خوش رہو، اس خوشی کو ڈال دیں، تو یہ پریشانیاں چل کر رہا ہے۔ ہاللویا۔ ہاللویا۔ تو متی کے انجیل میں کیا لکھا ہے؟ میں تمہارے مانگنے سے پہلے جانتا ہوں کہ تم کن چیزوں کے محتاج ہو۔ پھر کلام خدا میں لکھا ہے کہ ان ساری چیزوں کی فکر میں دوسری قومیں رہتی ہیں، مگر تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے کہ تم کن کن چیزوں کے محتاج ہو۔ اور کل کے لیے فکر نہ کرو، کل کا دن آپ تمہارے لیے فکر کرے۔ میرے عزیزوں، یہ حالات جو ہے اس سے پریشان نہ ہوتا۔ ہم دیکھتے ہیں جب فیصل آباد کے علاقہ میں 200 سے زیادہ گھروں کو جلایا گیا، وہاں پر لوگوں کے لیے مشکلات تھی، کھانے پینے کا انتظام نہیں تھا، لیکن اب وہاں سے خبریں آ رہی ہیں، باقی چیزیں تو علیحدہ ہیں، لیکن کھانے پینے کی چیزیں جو ہے وہ اتنی زیادہ بڑھ رہی ہیں کہ وہاں پر کھانا خراب ہو جاتا ہے، لیکن خدا کے لوگوں کو اس کی کمی نہیں ہے۔ ہاللویا۔ ہاللویا۔ تو اگر خدا ایسے حالات میں بھی ہمیں بھوکا نہیں رہنے دیتا تو پھر میرے عزیزوں ہم کس بات کے لیے فکر مند؟ کپڑے کے لیے، جوتی کے لیے، عیش و عشرت کے لیے، لیکن کلام کہتا ہے پہلے تم خدا کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو تو دنیا کی ساری چیزیں تم کو مل جائیں۔ آج ہمیں فکر مند ہونے کی ضرورت ہے اس بات کے لیے خدا کی راست بازی کی۔ آئے چند منٹ کے لیے ہم اپنے آپ کو خالی کریں، خدا کے ان ہتھیاروں کو جن کے ساتھ سکر جو ہے ایمان کی ہے خدا سے مانگے، خدا سے کہیں خدا اگر آج تک ہمارا ایمان کمزور تھا تو ہمارے ایمان کو بڑھا، ہمیں فتح بخش، ہم آئندہ کمزور نہ رہیں، ہمیں
ہمیں دنیا زور بخش دے تاکہ خداوند اس کلام کے وجہ سے ہمارا ایمان جاتا نہ رہے بلکہ ہم مضبوط ہوتے جائیں، اس کلام کے وجہ سے ہم باعث برکت ہوتے جائیں، ہمارے خاندانوں کے اندر خوشحالی اور برکت آئے، اور خداوند اس کلام کے وجہ سے ہم 100 مال لائیں اور زندگیاں سیراب ہمارے چہروں پر خوشی اور شادمانی اور راگنی ہوگی، تاکہ خداوند ہم تیرے نام کی ہندوستائش میں آگے بڑھیں۔ ہم صرف اور صرف اتوار کا انتظار نہ کریں بلکہ ہم ہر روز تیرے نام کو مبارک کرنے والے، ہر روز اپنی نماز سے تیرے آگے رکھنے والے بنے، ہر روز ہم کو اس سے خوشی اور شادمانی کو حاصل کرنے والے بنے۔ اس خدا سے کہیں خداوند جو ہمارے ملک کو اپنے جلال میں استعمال کر، اور آج کلام جو اپنے سنا ہے سیکھا ہے اس پر عمل کرنے کا فضل کر، اسی خدا کے وسیلے سے آمین۔